बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमने एक सिलसिला शुरू कर रखा है। एक वो शख्स जो अहले बैत अतहार का बुग़्ज़ी है, और आपके सामने अल्लाह के फज़ल व करम से हमारी कोशिश सिर्फ यह यकीन रखिए कि आप सिर्फ़ और सिर्फ हक़ आपके सामने वाज़े हो जाए। और मैं ये बल्कि आज बात कर भी देता हूँ कि आप जब कमेंट्स पढ़ते हैं और देखते हैं तो लाज़मी बात है, यही तो सबसे बड़ा मसला है कि आप हक परस्त बने। हमारे यहाँ लोग शख्सियत परस्त बहुत हैं। आपके सामने चीज़ वाज़ेह भी हो जाती है और आप फिर भी कहते हैं चूँकि मैं शख्सियत से प्यार करता हूँ तो बड़े से बड़ा ब्लेंडर भी कर दे तो मैं उसको नहीं छोड़ सकता। ये मैं आपको इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ, शुरू के अंदर बात अर्ज़ कर रहा हूँ आज, इसलिए मैं जिस टॉपिक पे आज बात कर रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ इनके घर से मैं बात करूँगा। हमने चूँकि सिलसिला अतौला बंदियालवी के लिहाज से शुरू किया जो यजीद का दिफा कर रहा है और अहले बैत अतहार के हवाले से जो है वो बुग़्ज़ और हसद और इस तरह की दीगर जो चीज़ें अदावत पर मबनी हैं और उनकी शान कम करना माज़अल्लाह, ये सारी चीज़ें आपके सामने मैं पेश कर रहा हूँ। आज मैं सिर्फ उनके घर से हवाला जात पेश करता हूँ, दो हवाला जात कि ये शख्स किस दर्जे पे यजीद का दिफा करते करते पहुँचा कि इसको अपने ही लोगों ने, और लोगों से मुराद इनके मुफ्तियान ने, इनके अपने उलमा ने, जय्यद जिनका नाम है, उन्होंने बाकायदा तौर पे इनको अपने मसलक से इसको खारिज किया। उस सिलसिले में एक क्लिप हमारा काफ़ी पहले भी अपलोड हुआ था, बंदियालवी दौल और मुदिल सहारनपुर का वो फतवा था, उसका हवाला मैं आज दे दूंगा। कोशिश करेंगे जिस दोस्त को भी ये फतवा चाहिए हो, क्योंकि उसमें सिर्फ एक मसला पर बात नहीं है, उसमें हैरान कुन बात है। 15-20 साल में इसने जगह जगह पे जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की, वो सारी उस फतवा के अंदर मौजूद है। सहाबा किराम का वैसे ये दिफा करते हैं ना, उसमें सहाबी का नाम लेकर इसने गुस्ताखी की है, जिस वजह से फिर देवबंद के लोगों ने इस पर जो है वो बाकायदा फतवा लगाया। तो आप इस नंबर पे जो आपकी स्क्रीन पे शो होगा इंशाअल्लाह, हमारे कारी जमील साहब का, ये आप इसको आप मैसेज करेंगे तो आपको ये फतवा पहुंच जाएगा। आप जरूर ये तहरीर पढ़िए कि इस बंदे की कोई एक बात नहीं है, बहुत सारी बातें इसने की हुई हैं, कई अवाम के सामने हैं, कई अवाम ने नोट नहीं की हैं। वो आप सारी इस फतवा में पढ़ सकते हैं जो सहारनपुर से फतवा बाकायदा शाया हुआ, उसमें वो सारी चीज़ें मेंशन है, नंबर 1, 2, 3, 4, 5 नंबरिंग के साथ उन्होंने हवाला जात दिए, फिर उन्होंने बाकायदा उस पर जो है वो फतवा जारी किया। तो सबसे पहले तो मैं आपके सामने ये अर्ज़ करता हूँ कि ये बय्यनात, माहनामा बय्यनात, ये कराची से बाकायदा शाया होता है। इसमें जो मैं आपको अर्ज़ कर दूँ, दिसंबर 2000 फरवरी 2001 यानी शाबान था ज़ुल्क़ादा, ये उसके अंदर पूरी आभास मौजूद है। सफ़ा नंबर आप 45 इसका निकाल लीजिए, ये मेरे सामने मौजूद है। वहाँ से लेके आप तकरीबन 5-6 सफ़हात का अगर आप मुताला करते हैं, आपके स्क्रीन पे ये इंशाल्लाह शो भी होगा। तो सफ़ा नंबर 48 पर मौजूद है। मैंने अर्ज़ किया ना कि इन्होंने बाकायदा इनको अपने उस मसलक से भी निकाला इनके उलमा ने। तो सफ़ा नंबर 48 पर मौजूद है, एक लंबी बात है, पूरा फतवा है। कहते हैं कि इस फतवा की वजाहत भी बंदा ने माज इसलिए की थी कि इसमें मुस्तफ्ती और मुफ्ती हजरात ने दानिस्ता या ना दानिस्ता इबहाम से काम लिया है, इसलिए कि अज़ाब क़ब्र के मुनकिर, अब सुनिएगा, अज़ाब क़ब्र के मुनकिर मौलवी अब्दुल अज़ीज़ और इम्तियाज़ रावलपिंडी वाले, अहमद सईद जो है वो चित्तौड़गढ़ी और अतौला बंदियालवी या इस तरह के कुछ और लोग हैं। और ज़ाहिर है कि अज़ाब क़ब्र के मुनकिर का आले सुन्नत वल जमात से कोई ताल्लुक नहीं। इसको बाकायदा इसमें इसका नाम मेंशन करके 3-4 बंदों के साथ अतौला बंदियालवी का आले सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं। क्यों? कि अज़ाब क़ब्र के मुनकिर है। तो इनके अल बय्यनात का मैंने हवाला दे दिया। इसमें और भी बड़ी बातें हैं, ममातियों का भी इन्होंने बाकायदा रद्द किया, और अतौला बंदियालवी ममाती है। आगे जब हम क्लिप बनाएंगे तो वो भी आपके सामने अर्ज करेंगे इंशाअल्लाह। तो ये तो आले सुन्नत से उनके यहाँ भी खा रही है, लिहाजा हमें बात करने की कुछ लोग जो शख्सियत परस्त हैं वो आ जाते हैं कि जी आप ऐसे बंदे के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो भाई हम नहीं बात कर रहे, सिर्फ इनके अपने लोगों ने भी इसको खारिज किया। अब ये देखिए कि अतौला बंदियालवी के अकायदे बातला के खिलाफ दारुल इफ्ता मज़ारिल उलूम सहारनपुर इंडिया का फतवा, ये मैंने आपको अर्ज किया कि आप मैसेज करें तो आपको ये फतवा पहुंच जाएगा। नाजरीन, इसमें बहुत सारी बातें हैं, लेकिन क्लिप तवालत का शिकार ना हो। आप देखें ये बंदा कहाँ कहाँ वार करता है, इसने कहाँ कहाँ हाथ डाले हुए हैं, किस किस मुकद्दस शख्सियात में इसने वार किया माज़अल्लाह। इसमें देखें बहुत सारी चीजें हैं। एक जगह इसने बात की और इसने कहा कि मैं उम्रा करने गया
تو وہاں میں بیٹھا ہوا تھا، یہ اپنا خود واقعہ بیان کرتے ہیں. مجھے 2 افراد ملے، میں ان کے ساتھ بیٹھا، جب بات چیت ہوئی تو کہنے لگے کہ ہمارا جب بھی ادھر آنا ہو تو ہم یہیں آ کے بیٹھتے ہیں. اسی جگہ پہ بیٹھنے کی وجہ پوچھی بلکہ آپ یہاں کیوں بیٹھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہاں حضرت علی کی بہن حضرت ام ہانی کا گھر تھا. معراج کی رات آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت ام ہانی کے گھر آرام فرما تھے، اور یہیں سے پھر آپ بیت المقدس اور آگے کا سفر آپ نے کیا. یہ بات کہہ کے وہ آگے کہتا ہے، اب یہ فتویٰ پوچھا جا رہا ہے سہارنپور سے، سوال کے اندر یہ بات موجود ہے. ان کا جی اس نے کہا کہ خواہ مخواہ یہ معراج والی جو عظمت ہے اس کا تعلق بھی تم حضرت علی کے گھرانے کے ساتھ جوڑ دو، خواہ مخواہ تم جوڑ دیتے ہو کہ ان کی بہن کے گھر آپ معراج کے لیے گئے تھے. مجھے بتاؤ، یعنی طالب بندیالوی کہتا ہے اور اس کا کلپ موجود ہے، مجھے بتاؤ کہ حضرت ام ہانی تو حضرت علی کی بہن تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا زاد بہن ہے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نامحرم تھیں. اب معذرت میں الفاظ کو زبان پہ نہیں لا سکتا، لیکن مجبوراً لانا پڑ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ چلے کہ اس بندے نے امام حسین پاک نہیں، ان کے نانا جان پر بھی معاذ اللہ اس نے کیا کچھ کہا ہوا ہے. پھر کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا گھر مکہ میں موجود ہے، پھر اس کے باوجود آپ رات کے وقت نامحرم کے گھر کیوں گئے تھے؟ اب آپ تصور کیجئے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کیا مقام ہے، فقہاء نے اس کو کیا لکھا، یعنی عورتوں کے حوالے سے، مردوں کے حوالے سے حضور کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، اس امت کے آپ کیا ہیں، اس پر فقہاء نے تفصیل سے بات کی ہے نا. لیکن اس آن جناب نے کیا بات کی ہے؟ لہذا یہ ایک تفصیلی فتویٰ ہے جس کے اندر اس نے حضرت مولا کائنات شیر خدا کے حوالے سے بھی، مختلف اور صحابہ کے حوالے سے، حضرت علی، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے حوالے سے بھی اس نے بڑے ایسے جملے بولے. جب یہ فتویٰ وہاں پہنچا تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو شخص ہے یہ ضال اور مضل ہے، یہ خود بھی گمراہ ہے، یہ دوسروں کو بھی گمراہ کرنے والا ہے. اور ناظرین ایک تیسرا فتویٰ بھی جاتے جاتے آپ دیکھ لیجئے، اسلام آباد میں، وہ بھی میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس کی کاپی میں ساتھ لگا دوں، شاید دارالہدا کے نام سے اسلام آباد، ان کا فتویٰ بھی آ چکا ہے. اور کئی ان کے اپنے یعنی دیوبند کے علماء مفتیان کے جو سن رہے ہیں ذرا اس کو، کئیوں کو میں نے عرض کیا نا کہ کئیوں نے توجہ نہیں کی، کئیوں کو معلوم نہیں ہے کہ جب بندہ یہ بات کرتا ہے. ابھی پچھلے دن میں نے شفاعت کے بارے میں اس کا کلپ سنا، اس پر بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ بعد میں. یہ کہاں اس نے ایسی باتیں نہیں کی ہوئی، تو چونکہ ان کے اپنے لوگوں کو ابھی پتہ نہیں ہے، جن کے علم میں اس کی باتیں، اس کی گستاخیاں، اس کی دیدہ دلیری ہے، تو ان اپنوں نے بھی اس کی خلاف باقاعدہ فتوی دی ہے. تو اگر آپ ہمارے خلاف بات کرتے ہیں کہ جی آپ ہمارے اتنے بڑے علامہ صاحب پہ آپ بات کریں، ہمارے وہ فلاں ہیں، ہمارے فلاں ہیں، تو آپ کے اپنے علماء نے بھی فتاوی دیے ہیں. ہمیں نہ صحیح اپنے علماء اور اپنے مفتیان کو ہی پڑھ لیجئے کہ یہ بندہ کس درجے کا، پرلے درجے کا یہ بندہ گستاخ ہے اور جاہل بھی ہے. جب حدیث کی شرح بیان کرتا ہے تو اپنے پاس سے الفاظ ایسے ایڈ کرتا ہے معاذ اللہ کہ جیسے اس پہ کوئی وحی آ رہی ہو. تو یہ انشاءاللہ آگے تفصیل سے بھی ہم اس پر بات کریں گے. خدا کے لیے ایسے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا لیجئے، حق پرست بنے، شخصیت پرست مت بنے. کوئی کتنی بڑی شخصیت کیوں نہ ہو، اگر وہ میرے مصطفیٰ کے خلاف بولے، اس کی شخصیت، اس کا کام اور اس کا مطالعہ، اس کا علم کسی کھاتے نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہمارا ایمان ان شخصیات کی وجہ سے ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے.